साहब मिले, उनको देखा ना, कराची की बात, देखा तो बहुत स्लिम स्मार्ट, ऐसे दुबले पतले सेहतमंद। अरे भाई क्या हुआ? मैंने कहा अपने मैदे का ऑपरेशन कराया। मैंने कहा मुझे सक्कर में एक साहब मिले थे, वो कहते हमारे खानदान ने मैदे का ऑपरेशन कराया, हम सेहतमंद हो गए, यानी दुबले पतले हो गए, मोटापा खत्म हो गया। कहने लगा नहीं। क्या किया? कहने लगा मुझे किसी ने कहा कि आलू बुखारा चूस। आलू बुखारा खुश्क नहीं होता भाई, इसको रख और चूसता रहे, दिन में 5-6 दफा, 7-8 दफा, 10-12 दफा आलू बुखारे चूस जा, चूसते चूसते गुठली फेंक दे। कहने लगे मैंने वो करना शुरू कर दिया, मेरा 26 किलो वजन कम हो गया और बगैर नुकसान के, चर्बी खत्म हो गई, मैं और कपड़े सारे मेरे जो है मुझे छोटे कराने पड़े। और जिनकी कै ना रुकती हो, याद रखना, हामला की कै, हज़रत अली करमल्लाहु वजह फरमाते हैं सुभान अल्लाह, क्या अजीम लोग थे। फरमाने लगे शादी 1 माह की खुशी, सारी उम्र का रोग। 1 माह के बाद फिर कै शुरू हो गई। क्या हुआ? उन्हें जी अल्लाह ने करम कर दिया, खुशखबरी सुना दी। वो क्या खुशखबरी सुनाई? वो तो कै शुरू हो गई, कै, मतली और पता नहीं क्या कुछ शुरू हो गया, भूख नहीं लगती। आलू बुखारा मुंह में रख के चुसवा, जिसकी कै ना रुकती हो, जिसकी मतली ना रुकती हो, और जबरदस्त चीज है। और जिस बंदे का ब्लड प्रेशर किसी दवा से कंट्रोल नहीं होता, उससे कहे 9 आलू बुखारे रात को भिगो के सुबह उसको मल ले, उसका पानी पी ले, और इस तरह सुबह भिगो ले, शाम को मल के पानी पी ले, 3 दिन में ब्लड प्रेशर चेक करें इंशाअल्लाह। ब्लड प्रेशर तो हमने जायफल जलवत्री लौंग के नाम पे रखा हुआ है अपनी बिरयानियों में और सालन में। बिरयानी में मुझे तो बिरयानी देख के मैं डर जाता हूं। मैंने कहा मौला ये पता नहीं खा के बंदे चलते कैसे हैं। बिरयानी खाए जा रहे हैं, नान खा रहे हैं, पता नहीं या अल्लाह, या नान निकाल या जान निकाल। आलू बुखारे के अजीब फायदे हैं, अनोखे फायदे। जो बंदा कहता है ना मैं आलू बुखारे की तरह सुर्ख सफेद हो जाऊं, खूबसूरत बेहतरीन, वो सिंध की सड़ती गर्मी में भी। और एक बात बताऊं, मेरे पास सिंध के जितने मरीज आए हैं, सिंध में 3-4 बीमारियां ज्यादा हैं। बेऔलादी बहुत बड़ है, बहुत ज्यादा है, यहाँ बहुत ज्यादा है, मेरा तजरिया है। यानी मैं 1991 से मरीज देख रहा हूं बाकायदा, 91 से। तो 91 से लेकर अब तक मैंने सिंध में एक तो जिगर के अमराज बहुत देखे, हेपेटाइटिस फलां फलां बीमारी, बेऔलादी मैंने बहुत देखी है सिंध में, और कमजोरी बहुत देखी है। ये 3 बीमारियां तो मैंने सिंध में बहुत, हर जगह है लेकिन सिंध में ज्यादा है। और इन तीनों का इलाज आलू बुखारा है। आलू बुखारा है तीनों का इलाज। आलू बुखारा ले लें, और आलू बुखारा जितना सफेद होता जाएगा, लिख लो मेरी बात को, उतना उसकी तासीर कम होती जाएगी। और इंजीर जितना सफेद होता जाएगा, उतना वो समझ लें केमिकल से धुला हुआ है, केमिकल से धुला हुआ है। सादा सा आलू बुखारा ले लें, आलू बुखारा ले लें, और उस आलू बुखारे में मुंह में रख के चूसते रहें। कमाल चीज है, पुरतासीर चीज है, और हैरत अंगेज चीज है, यकीन जानिए। यह आलू बुखारा तो मैदे का निजाम, जिसको तेजाबियत आखिरी दर्जे की हो, जलन हो, वो अपनी हंडिया में सालन में आलू बुखारा डाले, धनिया डाले, जीरा डाले, हल्दी डाले और दही डाले, बाकी सारे मसाले निकाल दे। आज से ना ये सालन खा के देखें, फिर सेहत देखें। एक साइंस की रिसर्च है, जिस कौम के अंदर गुस्सा, कत्ल, सुन लो जरा, और लड़ाइयां और इंतकाम और हादसात के वो स्पीड गाड़ियों की बढ़ाएं, जोर से चलाएं, बढ़ाना चाहते हो, उस कौम के अंदर मसाला जात ज्यादा बढ़ा दो, वो खुद मसाला बन जाएंगे, बाकी हर तरफ से फारिग हो जाएंगे, वो गुस्सा और इस तरह के मसाले बन जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको एक ऐसा टोटका और बहुत अनोखा टोटका बताता हूं। यकीन जानिए, मैं नहीं कहता कहीं नहीं सोचा होगा, कहीं नहीं पढ़ा होगा, कहीं नहीं सुना होगा, लेकिन शायद आपको यह बात बहुत कम मिली हो। देखिए, हमारे जिस्म में हाथ की कितनी हैसियत है, और फिर हाथ में अंगूठी की कितनी ताकत है।
ये उन लोगों से पूछें जिनको हादसाती तौर पे उनके अंगूठे कट जाते हैं। पहले बतौर सजा नवाब, बादशाह, राजे, महाराजे या पुरानी तारीख में बतौर सजा अंगूठा काट दिया जाता था, और जिसका अंगूठा कट जाता है उसका आधा हाथ माजूर हो जाता है, उसका जिस्म माजूर हो जाता है। 4 उंगलियों की ताकत एक तरफ, एक अंगूठी की कुवत एक तरफ, एक अंगूठी की कुवत एक तरफ। और आप देखें कि अंगूठा ही लगाया जाता है, उंगली नहीं लगाई जाती स्टाम्प पे निशानी के तौर पर। इस अंगूठे का हमारे जिस्म के साथ बहुत ज्यादा गहरा ताल्लुक है। जहां यह हाथ की कुवत है, जहां यह जिस्म की ताकत है, जहां यह आसाब की कुवत है, वहां इसका अगर हमें इस मशीन के अंदर के पुर्जों की समझ आ जाए, मैं अंगूठे को एक मशीन कहता हूं, अगर इसके पुर्जों की समझ आ जाए तो बड़ी बड़ी बीमारियां, बड़ी बड़ी तकलीफें हमसे दूर हो सकती हैं। आए आज हम इस अंगूठे कुछ राज खोलते हैं, और ऐसे ऐसे राज जो बहुत पोशीदा है। हमारी तिब की किताबों में, हमारी हिंदी तिब की किताबों में, यूनानी किताबों में, पुरानी हजारों सालों तारीखों में इस अंगूठे के राज छुपे हुए हैं। मैं चंद राज आपको इस अंगूठे के बताता हूं। कभी भी अगर आपका गला खराब है, आवाज बंद है, टॉन्सिस हो गए हैं, और डॉक्टर कहते हैं इसका ऑपरेशन लाजिम है, ऑपरेशन जरूरी है, या यह है कि इतने पीप आ रही है और गला बिल्कुल आपका सूजा हुआ है, उसमें वरम है, ये एक फायदा। अब ऐसा करें कि इस अंगूठे को जैतून का तेल लगा लें, और अगर आपके पास कलवंजी का तेल है तो बहुत ही बेहतर है। इसकी मालिश करें, ये देखिए ऐसी मालिश करें, ऐसी मालिश करें और खूब मालिश करें। इतना मालिश करें, इतनी करें कि आपका अंगूठा इतना गर्म हो जाए, तेल के साथ इतना गर्म हो जाए कि आपका हाथ, एक हाथ दूसरे हाथ को बर्दाश्त ना करे। हल्की हल्की मालिश करते रहें। अब देखिए मैंने चंद लम्हे मालिश की है तो मेरा अंगूठा बिल्कुल गर्म हो गया है, बहुत गर्म हो गया। उसके बाद इस पे कोई पट्टी बांध दीजिए। एक टोटका तो यह है, एक टोटका यह है कि आप सिर्फ अंगूठे को ऐसे गर्म करें, और गर्म करते करते आप सर्जिकल टेप ले लें या कागज की टेप ले लें, उसको थोड़ा सा चिपकाएंगे तो कलवंजी के दाने उस पर चिपक जाएंगे। आप कलवंजी के दाने ऊपर बांध लें। मुझे याद है कि मैं यहां जा रहा था, सियालकोट की नई मोटरवे बनी है सियालकोट जाने के लिए। मैं गुजर रहा था तो मैंने एक साहब से रास्ता पूछा गाड़ी में। एक साहब देख के मुझे कहने लगे, आप अबकरी वाले हैं? हाँ। कहा, आप पे एक टोटका छपा था कि अगर बाएं हाथ की अंगूठी की मालिश करें और उसके ऊपर कलवंजी के दाने रात को बांध दें, टेप की शक्ल में बांध के सो जाएं, तो उसका गला ठीक हो जाता है। और मेरे बेटे का गला का मसला था, उसके टॉन्सिल्स में पीप पड़ गई थी, पस पड़ गई थी, और उसके लिए ऑपरेशन फौरी जरूरी था, और उसका दिमाग, आंखें, नजर, आसाब कमजोर थे। मैंने उसके लिए यही कुछ किया, और बहुत ज्यादा उसको गर्म करके रात को कागज की टेप बांध के कलवंजी उसके अंगूठे पे बांध के, कहा चंद दिन में मेरा बेटा ठीक हो गया। मुझे इतनी दुआएं दे रहा था और बार बार कहने लगा मेरा घर करीब है, चलें खाएं पिए। मैंने कहा मैं तो सफर में हूं, मैं नहीं जा सकता। लेकिन उसका जी था कि आपने मुझे इतने बड़े ऑपरेशन से बचाया और इतने बड़े हादसे से बचाया, और आप मेरे कितने जो है मोहसिन हैं। छोटा सा टोटका है। मैंने आपको दोनों टोटकों के आसान तरकीबें बताई हैं। एक तरकीब फिर सुन लीजिए, कलवंजी का तेल है या जैतून का तेल है, इसकी खूब मालिश कीजिए। इतना मालिश करें, इतना करें कि ये बिल्कुल गर्म ना हो, गर्मा गर्म हो जाए। उसके बाद इस पर पट्टी बांध दीजिए ताकि ठंडा ना हो। आप सुबह उठ के मामूल के मुताबिक हाथ धो लें। अब चंद दिनों के बाद इस बाएं हाथ के अंगूठे की मालिश का आप कमाल देखेंगे। ये गर्दन से ऊपर, बस यहां 2 चीजें ऐसी हैं जिनको ऊपर से काटो तो खत्म हो जाती है। एक इंसान, एक खजूर। सारे दरख्त ऊपर से काट दो, शाखें निकल आती हैं। खजूर को ऊपर से काटो, मर जाती है। इंसान को जहां से काटो नहीं मरता, ऊपर से काट दो इंसान मर जाता है। ये जो जिंदगी है, गर्दन के ऊपर की जिंदगी, इसमें आंखें हैं, कान हैं, दिमाग है, आसाब है, पट्टे हैं, हमारी बोल हैं, हमारी सोचें हैं, हमारी नजरें हैं, हमारे दिमागी, जिस्मानी, ये सारी कुव्वतें, ये सारी की सारी चीजें, ये जो कुछ भी है, इसका इस अंगूठे से बड़ा ताल्लुक है। हमारी पूरी दुनिया में इस वक्त हाथ को दबाने और जिस्म की मालिश करने और जिस्म के पॉइंट को दबा के, मुख्तलिफ हिस्सों को दबा के उसका इलाज या रिवाज बढ़ रहा है।
کوئی اس کو کیا نام دیتا ہے, کوئی اس کو ریفلیکسالوجی دیتا ہے, کوئی کیا. یہ بہت نظام بڑھ رہا ہے اور اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں. اور یہ آج کا نہیں ہے, یہ صدیوں پرانے, ہزاروں سال پرانے یہ راز بھی ہیں اور علاج بھی ہیں جو انسانوں نے چھوڑ دیے. اور انسان رنگ برنگی گولیاں اور دواؤں کے اوپر ٹوٹ پڑا, دو چیزوں پہ ٹوٹ پڑا, رنگ برنگے کھانے اور رنگ برنگی گولیاں اور دوائیں. ادھر کھانے کھاتا ہے پھر گولیاں کھاتا ہے. اس لیے اکثر میں نے دیکھا ہے کہ رنگ برنگے کھانے اور رنگ برنگی گولیوں کی دواؤں کی دکانیں سونوں قریب قریب ہوتی ہیں. آپ اس انگوٹھے کے راز کو سمجھیں. اگر آپ صحت مند زندگی چاہتے ہیں, آنکھیں, نظریں, دماغ روشن, اعصاب, اور آپ گلے کے مریض ہیں, یا آپ میں سے کوئی ایسا بندہ جو گلے کا مریض ہے اور گلے کی کوئی مرض ہے, آواز بیٹھ گئی ہے, آواز میں خرخراہٹ ہے, گلا کام نہیں کر رہا, گلا سوج گیا ہے, یا اس گردن میں درد ہے, ایسے کرنے سے, ہلانے سے درد ہے, اور یہ گردن کے درد کی کمزوری کی وجہ سے کالر لگایا ہوا ہے, اعصاب کھچے ہوئے ہیں, پٹھے ہر وقت تناؤ کا شکار رہتے ہیں, آپ چند دن میری تھوڑی سی بات مان لیجیے. آپ دوائیں نہیں چھوڑنا چاہتے, میں اصرار نہیں کروں گا, لیکن چند دن اس انگوٹھے کی مالش کر کے سوتے وقت 10 منٹ مالش کیجیے خوب زیادہ, تیل لگا کے, کلونجی کا تیل یا زیتون کا تیل. آپ مالش کر کے لگائیں تو صحیح, خوب مالش کیجیے, اور جب گرم ہو جائے اس کے بعد اس بائیں ہاتھ کے انگوٹھے کو آپ پٹی باندھ کے اور اس کے بعد آپ لیٹ جائیے. یہ زندگی کے چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے ہوتے ہیں جنہیں ہم فراموش کر بیٹھتے ہیں, بھول بیٹھتے ہیں, اور یہ انسان کو پچھلی یادیں ایسی دلاتے ہیں کہ انسان کی زندہ تحریک اور زندہ زندگی پھر لوٹ آتی ہے. یہ اب تک کتابوں میں ہے, یہ اب تک سینے میں ہے, یہ اب تک تجربات میں ہے, چند لوگ جانتے ہیں. میری کوشش ہوتی ہے کہ یہ پوری امت کو, پورے عالم کو, پوری انسانیت کو, ہر مذہب, ہر فرقے کے لیے آسانیاں ہوں, راحتیں ہوں, خوشیاں ہوں, خوشحالیاں ہوں, اور ان کے لیے یہ ٹوٹکے عام کرو. چھپتے ہیں اپنی میگزین میں, لوگ لیتے ہیں بہت کم لوگ, لیکن جس چیز کو میں واضح کروں اور بہت زیادہ وضاحت کروں اس سے فائدہ زیادہ ہوتا ہے. آپ یہ کبھی بھی اس کو نہ چھوڑیے گا. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی صحت مند رہے, آنکھیں روشن رہیں, ان میں چمک باقی رہے, پھر انگوٹھے کی خدمت کریں. آپ چاہتے ہیں آواز کی کھنک رہے 100 سال کی عمر کے بعد تک کی, اور آواز صاف رہے, اس انگوٹھے کی خدمت کریں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کان صحیح سنائی دیں اور آپ کے کان صاف ستھرے ہوں, اور آپ کے کانوں کے لیے نہ کسی مشین کی ضرورت پڑے اور نہ کسی ہاتھ کے سہارے اور آسرے کی ضرورت پڑے, تو آپ اس انگوٹھے کی خدمت کیجیے. آپ چاہتے ہیں کہ بعض وقت آپ کو بار بار نہ کھنکارنا پڑے, نہ کرنا پڑے, اور آپ کا گلا صاف رہے, انگوٹھے کی خدمت کیجیے. اگر آپ اس کی 10 منٹ خدمت کر لیں اور آپ کا جسم صحت اور تندرستی بحال رہے, اعصاب مضبوط رہیں, طبیعتیں نشاط اور بالکل چست رہیں, تو کون سا گھاٹا ہے؟ اس میں تو کچھ پیسہ بھی نہیں لگ رہا, کچھ بھی نہیں لگ رہا. میں نے تو آپ کو وہ ٹوٹکا بتایا ہے. ایک صاحب مجھے ملے, وہ کہتے ہیں میں مالش کرتا ہوں اور ایک اسم پڑھتا ہوں. وہ اسم نہیں ہے, کوئی اسم پڑھ لیں, اللہ کا ہر نام مبارک ہے, ہر درود ہر چیز میں خیر ہے, اصل اس کی مالش ہے. اس وقت یہ جو ہمارا جسم ہے نا, جسم کا اوپر کا حصہ سب سے زیادہ آلودگی سے متاثر یہی ہوتا ہے. وہ تابکاری کے اثرات ہیں, وہ گاڑیوں کا دھواں ہے, وہ دھول ہے, وہ فیکٹریوں کا دھواں ہے. ہماری فضاؤں میں تابکاری بہت زیادہ ہے, آلودگی بہت زیادہ ہے. میں آپ کو آلودگی کا ایک ٹوٹکا دیتا ہوں. یہ میرے پاس سفید ٹیشو پڑا ہوا ہے, ٹیشو ہے. آپ کہیں ایسی جگہ جائیں جہاں آلودگی بہت زیادہ ہو, اپنے ناک کے اندر کر کے تھوڑا سا ٹیشو ایسے پھیریں, اور آپ دیکھیں گے آپ کے ناک پہ سیاہ داغ پڑ جائے گا اس پہ, ٹیشو پہ, اور آپ کو احساس ہوگا کہ یہ تو ناک سے باہر ہے, اس سے زیادہ آلودگی اندر گئی ہے, اس سے کہیں زیادہ آلودگی اندر گئی. اور پھر یہ آلودگی جا کے ہماری نظروں کو, ہماری یادداشت کو, ہمارے کانوں کو, ہمارے اعصاب کو, ہماری قوت فیصلہ کو, اور ہماری گردن کو, جس کی وجہ سے ہمارا سر تھما ہوا ہے, اس کو متاثر کرتی ہے. پھر اس کے لیے ہم طرح طرح کے ٹوٹکے, طرح طرح کی چیزیں اور طرح طرح کا نظام سنبھالتے ہیں, اور آخر تھک جاتے ہیں. یاد رکھیے گا, اگر آلودگی سے بچنا ہے اور 100% بچنا ہے آلودگی سے, اور پھر آلودگی کے علاوہ ہمارے جسم کی جو اگر بیماریاں ہیں, سر کے اوپر کی, گردن کے اوپر کی, یا کندھوں سے اوپر سارا نظام,
اگر اس میں بیماری میں مبتلا ہو گئے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس سے جلدی نکل آئیں تو انگوٹھے کی خدمت کریں، انگوٹھے کو تھوڑا سا وقت دیں. یہ چھوٹا سا وقت، تھوڑا سا وقت اور تھوڑی سی خدمت آپ کی جسم، فٹنس اور طبیعت اور راحت ایسی حیرت انگیز، بہت لاجواب. بچوں کو اس کی عادت ڈالیں، ان کی مالش کریں، سلا دیں، ہلکی ہلکی مالش کریں. بڑوں کو اس کی عادت ڈالیں، لوگوں کو اس کے فائدے بتائیں. چھوٹا سا عمل ہے اور اس کے نتائج، اس کے ریزلٹ اور اس کے کمالات اتنے زیادہ کہ انسان جب مایوسی سے بالکل اتنا کہ آخری مایوسی میں چلا جاتا ہے، یا پھر اس کا علاج صرف سرجری ہوتا ہے، یا پھر اس کا علاج ساری عمر دوائیں کھانا ہوتا ہے، اس مایوسی کے اندھیروں سے نکال کے حیرت انگیز اجالوں میں لاتا ہے، اور حیرت انگیز انسان کو صحت اور تندرستی پہ لاتا ہے بہت زیادہ. تو اگر آپ ان بیماریوں سے، ان مشکلوں سے، ان پریشانیوں سے نجات چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ صحت مند زندگی گزاریں تو میرا مخلصانہ مشورہ ہے اس انگوٹھے کو وقت دیجیے. چلو میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں. اس انگوٹھے کو آپ نیٹ پہ سرچ کریں، آپ کو میری باتوں کی تصدیق حیرت انگیز ملے گی کہ انگوٹھے کا ہماری جسم کے ساتھ، دماغ، اعصاب، پٹھوں، نظر، یادداشت، گلے کے ساتھ کیا تعلق ہے. ایک بات بتاؤں، ایک راز ہے بڑا عجیب. اگر لاجواب بچوں کا قد چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے قد دراز ہوں اور بہترین قد ہو، ان بچوں کو یہ انگوٹھی کی مالش کرواؤ. یہ دیکھیں ایسے ایسے ان بچوں کو مالش کرو. 18 سال کی عمر تک تو مالش کرائیں. 18 سال کی عمر کے بعد پھر چانسز کم ہو جاتے ہیں. مالش کریں، آپ کی نسلیں صحت مند رہیں گی، آپ کی نسلوں میں تندرستی، صحت اور فٹنس رہے گی. قد دراز ہوں گے، اعصاب مضبوط ہوں گے اور طبیعت ان کی بہترین رہے گی. ان کی آنکھیں ہمیشہ معذوری سے بچیں گی، کان معذوری سے بچیں گے، گلا معذوری سے بچیں گے، ان کے بول معذوری سے بچیں گے، اور لمبی عمر بھی ہوگی تو طبیعت میں ہمیشہ پرسکون صحت اور پرسکون طبیعت رہے گی. یہ میرا ٹوٹکا یاد رکھیے گا.